ज्वाइन किया माहिर बैनुल अक़वामी अमूर मंसूर जाफ़र साहब 5 दिन के लिए ईरान के पावर प्लांट पर हमले रोकने का हुक्म दे दिया है प्रेसिडेंट ट्रंप ने। कितनी बड़ी ये कामयाबी होगी ईरान की, क्योंकि सिफारतकारी की जानिब जाता हुआ देख रहे हैं मामला ये मज़ीद आगे बढ़ सकती है बात पावर प्लांट से फिर मुस्तकिल जंग, आर्जी जंगबंदी और मुस्तकिल जंगबंदी की तरफ। बस ये जो डोनाल्ड ट्रंप साहब की जो यू टर्न की तारीख है, ये उसमें एक नए बाब का इजाफा है, क्योंकि वो जिस अंदाज से मामलात को एक हाइप क्रिएट करते हैं और फिर जब उसके जवाब में उनको एक रद्द-ए-अमल बनता हुआ दिखाई देता है तो फिर वो अपने फैसलों से इसी तरीके से रिट्रीट करते हैं। आप देख लीजिए जिस अंदाज से उन्होंने कनाडा को हथियाने की बात की, ग्रीनलैंड को हथियाने की बात की, मैक्सिको को वो धमकियां देते रहे। तो इसी नौयत का जब रद्द-ए-अमल उन मुल्कों की तरफ से देखने को मिला तो वो अपने फैसलों से इसी तरीके से एक इंतहाई शर्मनाक अंदाज में जो है वो रिट्रीट करते रहे। और अब जब उन्हें दाखिली तौर पे भी अपने इस फैसले और इस ऐलान पे बहुत ज़्यादा सख्त कहा गया है और एक बहुत बड़ा चैलेंज उनके लिए बन गया है, तो ऐसी सूरत में उन्हें यानी अपने इस फैसले को एग्जीक्यूट करने के हवाले से जो ज़मीनी सपोर्ट दरकार है वो मैसर नहीं है, क्योंकि जो खित्ते के ममालिक हैं उन्होंने भी डोनाल्ड ट्रंप साहब को इस बात से पूरी तरह आगाह किया है कि इस फैसले के जो रद्द-ए-अमल उन पर आएगा वो इंतहाई नाकाबिले बर्दाश्त होगा और ये पूरा खित्ता जो है एक ऐसे बहरान से दो-चार हो जाएगा कि जिसके रिपेयर में जो है कई साल लग सकते हैं। अभी खासतौर पे जो फारस ऑयल फील्ड पर हमला किया है ईरान ने, जो ईरान की तरफ से कतर में किया गया, तो अब तकरीबन वो बताया जा रहा है कि उसके 17% प्रोडक्शन मुतासर हुई है, जो बहाल करने में अगले 5 साल लग सकते हैं। ऐसे में खित्ते के ममालिक इस तरह के जो डोनाल्ड ट्रंप साहब के बयानात हैं उसकी वजह से मजीद परेशान है। अब ज़रूरत इस अमर की है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब अपना बोरिया बिस्तरा गोल करें और खित्ते के इन ममालिक की जान छोड़ें जिनके डॉलर और जिनका पेट्रो डॉलर वो आज तक निचोड़ते रहे और उसके नतीजे में जो सिक्योरिटी अम्ब्रेला प्रोवाइड करनी थी वो भी करने में बुरी तरह नाकाम रहे हैं। और बल्कि इनका वजूद, इनका नाम, इनके साथ एसोसिएशन इस वक्त एक सिक्योरिटी थ्रेट बन के रह गया खित्ते के लिए। तो खित्ते के ममालिक को भी अब चाहिए कि वो अपनी बंदूक और अपना कंधा जो है वो इसमें हिफाजत के लिए तैयार रखे। इस नौयत की जो छत्तर छाया है वो उन्हें ज़्यादा देर अपने ये जो एक उन्होंने बूम क्रिएट किया है सयाहत का, सकाफत का, उसको ज़्यादा देर प्रोटेक्ट नहीं किया जा सकता है, ख़ासतौर पे एक ऐसे मुल्क के सदर की तरफ से कि जिनको अपना सुबह दिया हुआ बयान याद नहीं रहता और शाम को एक वैसा उलट बयान देते हैं कि जिससे इस वक्त तो अमेरिका के अंदर मुख्तलिफ जो क्लिनिकल फार्माकोलॉजिस्ट हैं जो किताबें लिख रहे हैं उसमें तो उनकी जहनी सेहत के बारे में बहुत सारे खदशात जाहिर किए जा रहे हैं कि ऐसी जहनी सेहत का आदमी जो है, एक बीमार जहनीत का आदमी जो है इस वक्त अमेरिका और मुल्क की तकदीर के फैसले करने पर लगा रखा है। तो ये किसी भी वक्त और इन इक़दामात को देखते हुए बिल्कुल ये नहीं लगता कि डोनाल्ड ट्रंप अपना जो मिड टर्म इलेक्शन भी जीत पाएंगे और उसके बाद मुआखज़ा तो उनके लिए बिल्कुल जैसे कहना चाहिए एक राइट केस है, जैसे ही वो मुकदमा हारे अपना वो इलेक्शन हारेंगे। तो ये इस नौयत के जो सदर है, इस नौयत के जो इक़दामात हैं वो खित्ते और हकीकी मानों में ये ईरान की एक इनडायरेक्ट विक्ट्री है कि ईरान जिस तरीके से एक रिस्पॉन्ड कर रहा है और एक रेजिलियंस शो कर रहा है और रेजिस्टेंस शो कर रहा है और हर रोज़ एक नया सरप्राइज जो है ईरान की तरफ से अमेरिका और उसके इत्तेहादियों को जो है वो दिया जा रहा है। तो मैं समझता हूँ कि ये अब अगला मरहला जिसकी तरफ आपने खुद निशानदेही की है कि वो एक डिप्लोमेसी का रास्ता है और ईरान को, अमेरिका को, इस वक्त इसराइल को डिप्लोमेसी की एक आड़ लेनी चाहिए, क्योंकि मिलिटरीली वो जितना नुकसान पहुंचा सकते थे ईरान को, ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर को, वो पहुंचा चुके हैं। अब इसके बाद उनके पास जो लास्ट ऑप्शन जिसके बारे में लोग बहुत सारे खदशात का इजहार कर रहे हैं, अपनी इस नाकामी को कामयाबी को बदलने के लिए खुदा न खासा को टैक्टिकल न्यूक्स का इस्तेमाल जो है वो भी किया जा सकता है, लेकिन खित्ता पूरे मैं समझता हूँ एडवेंचर का मुतहम्मिल नहीं हो सकता और बिलखुसूस जिन मुल्कों की सिक्योरिटी और सलामती के लिए ये सारे इकदाम करना मकसूद है और इस तरीके से अभी अमेरिका को मजीद उनकी दौलत पे छोड़ना है, उनकी इन्वेस्टमेंट और उनकी खासतौर पे जो वादे हैं आइंदा के लिए ट्रिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट को, अभी अमेरिका ने उनको भी अपनी इससे जो जंग में उन्होंने सारा अपना लाओ लश्कर झोंका है और अमेरिकी टैक्स पेयर का पैसा ज़ाया किया है, वो उन्होंने इन्हीं से पूरा करना है। तो ये अब खित्ते के ममालिक को सोचना होगा कि वो किस वक्त तक इस नौयत की जंगों का ईंधन बनते रहेंगे और डोनाल्ड ट्रंप साहब के इस नौयत के जो बेसरोपा बयानात और ऐलानात और धमकियों के नतीजे में जो है वो अपनी सलामती को और अपने अवाम की सलामती और तरक्की को जो है वो दांव पे लगाए रखेंगे।
منصور صاحب، وزیر اعظم شہباز شریف کی ایرانی صدر سے گفتگو ہوئی، مذاکرات پر اور سفارتکاری کے ذریعے مذاکرات کرنے پر زور دیا گیا، ساتھ ہی روس کی جانب سے بھی بیانات آ رہے ہیں اسرائیل اور امریکہ کے لیے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں خطے کے دیگر ممالک امریکہ کو اتنا پریشرائز کر لیں گے کہ وہ اسرائیل کو منائیں حملے روکنے کے لیے؟ ابھی تو 5 دن کے لیے حملے روکے گئے پاور پلانٹ پہ، آپ سمجھتے ہیں کہ مکمل طور پہ یہ حملے روکے جا سکتے ہیں؟ جی بالکل، اگر تو امریکہ اور اسرائیل یہ خطے کے تحفظ اور دفاع کے لیے سارے اقدامات کر رہا ہے تو انہیں اس وقت زمینی حقائق کو اور زمینی چیلنجز کو دیکھنا ہوگا، اور خاص طور پہ جو ریجنل اس وقت فورسز ہیں ان کی بات کو سننا ہوگا اور توجہ سے سننا ہوگا۔ اور اس حوالے سے اگر تو اور حقیقی معنوں میں اس وقت جو جنگ بندی کا جو ایک اقدام ہے اس کا انیشیٹو میرا خیال ہے انہی ملکوں کا پریشر جو ہے وہ کریٹ کر سکتا ہے۔ پاکستان اور ترکیہ اور دیگر جو ممالک ہیں وہ تو فیسیلیٹیٹر کا رول کر سکتے ہیں کہ ایک نیگوسیشن ٹیبل پہ جا سکتے ہیں، لیکن اس پر اصل دباؤ جو ہے، جس دباؤ کا کوئی اثر ہو سکتا ہے امریکہ پر اسرائیل پر، وہ یہی ممالک ہیں، کیونکہ ان میں سے 2 ملک تو بحرین اور یو اے ای تو خود اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات میں ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ سعودی عرب نے ایک انتہائی اقدام اٹھاتے ہوئے وہاں سے جو ایرانی سفارتکاروں کو تو نکال دیا ہے، ان کے ملٹری اٹاشی لوگوں کو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت تک یو اے ای اور بحرین میں اس نوعیت کا اقدام آپ کو دیکھنے کو نہیں ملتا کہ وہاں سے اسرائیلی امریکی سفارتکار جو ہیں وہ نکالے گئے ہیں۔ اس وقت یعنی بالکل جسے کہیں یہ ڈیوائڈ آپ کو سامنے نظر آ رہی ہے، اور ایسی صورت میں یعنی دنیا یہ سوچنے پہ مجبور ہے کہ آیا واقعی ہی اس خطے کے اندر امریکہ کے کوئی ایسے اسٹریٹجک مفادات تھے کہ جن کے ہاتھوں مجبور ہو کے اس وقت تک یہ ممالک اس وقت بھی اسرائیل کی اور امریکہ کی جارحیت کے ساتھ ساتھ ایران کی جارحیت جو ہے اس کا بھی سامنا کر رہے ہیں۔ تو اس وقت یہ بالکل ایک جسے کہنا چاہیے ایک کلیئر کٹ موقف اختیار کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ دنیا کے سامنے حقیقی تصویر آ سکے کہ یہ جو ممالک بیان دیتے رہے ہیں کہ ہمارے پاس امریکہ کے کوئی اڈے نہیں ہیں یا یہاں سے حملے نہیں ہو رہے، ایسے میں انہیں امریکہ اور اسرائیل کو دباؤ میں لا کے اور جنگ بندی کے حوالے سے اقدامات اٹھا کر اپنے اس موقف کو درست ثابت کرنا ہوگا، وگرنہ دال میں جو کالا دکھائی دے رہا ہے وہ آنے والے دنوں میں تاریخ جو ہے وہ بڑے سیاہ میں لکھے۔ اچھا بالکل ٹھیک۔ اچھا منصور صاحب، نیتنز پاور پلانٹ پر حملہ ہونا، اس کے بعد میں ڈیمونا میں ایران کی جانب سے پاور پلانٹ کو نشانہ بنانا، اور ساتھ میں یہ بھی کہہ دینا کہ خطے میں جو خلیجی ممالک میں جو آئل کی تنصیبات ہیں انہیں اب آگے چل کر نشانہ بنائیں گے، تو آپ سمجھتے ہیں، آپ کی بڑی گہری نظر ہے خلیجی ممالک کے اوپر، خلیجی ممالک کا پریشر ہوگا پریزیڈنٹ ٹرمپ پر کہ فوری طور پر کم از کم پاور پلانٹ پر حملے روکے جائیں؟ جی یقیناً اس کا جو سب سے بڑے لوزر ہے، جو سب سے بڑا نقصان ہے، انہی کو ہونا ہے، کیونکہ آپ کے علم میں ہے کہ یہ پورا ریجن جو ہے یہ اگرچہ تیل سے بڑا مالا مال ہے، لیکن ان کا انفراسٹرکچر جو ہے وہ اس نوعیت کا ہے کہ وہ ایک دن بھی متحمل نہیں ہو سکتا کسی پاور بریک ڈاؤن کا، اور خاص طور پہ ایسے پاور بریک ڈاؤن کا کہ جس کو امیڈیٹلی ریسٹور نہ کیا جا سکے۔ اور ایران نے بڑا پرعزم طریقے سے یہ دھمکی دی ہے کہ اگر اسرائیل نے اور امریکہ نے ان کے پاور پلانٹس کو ہٹ کیا تو وہ خطے میں ان پاور پلانٹس کو جو اس وقت ایک سپورٹ بیس فراہم کرتے ہیں، خاص طور پہ امریکی اڈوں کو اور اس نوعیت کے ان کے انفراسٹرکچر کو اور ان کے ڈیٹا بیسز کو، جو بڑا ایک یہاں پہ ایک انٹیلیجنس کا بھی کام کر رہے ہیں، تو وہ انہیں ہٹ کرنے سے ہچکچائیں گے نہیں۔ اور یہی میں سمجھتا ہوں ایک ایسا پریشر ہے کہ جس کے نتیجے میں آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اپنی ایک جو مہلت ہے اس میں خود سے ہی 1 ڈے یعنی اس میں ایک ایکسٹینشن کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور اس کو 5 دن تک مؤخر کرنے کا فیصلہ کر رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ بنیادی طور پہ اسرائیل کی دھمکیوں کے ذریعے ایک نرو چیک کرتے ہیں، اور اگر دوسری پارٹی کمزور ہے اور دوسرا فریق اگر ان کی دھمکیوں سے مرعوب ہو جاتا ہے تو وہ اگلی کارروائی کرتے ہیں۔ لیکن اگر جو فریق جیسے ایران اس وقت ریزسٹنس اور ریزیلینس شو کر رہا ہے تو اس کے بعد ان کے پاس کوئی ایسا موقف نہیں رہ جاتا، یعنی عملی طور پہ تو اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، کیونکہ اس وقت میں نے جب یاد کیا کہ ایک بہت بڑا بحران آپ تصور نہیں کر سکتے کہ آپ سوچیے کہ وہ خطہ جو اس وقت روشنیوں کی چکا چوند اور جہاں پہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ الیکٹرک چلتی ہے، تو یہ صحیح